What's up people, so कैसे आप सब? मैं आरडी शुरू तो मेरी और आपकी चैनल रिएक्शन आरडी। So guys, वीडियो शुरू करने से पहले कुछ डिस्क्लेमर दे देती हूँ, ठीक है? मेनली तो अभी मेरे दो चार वीडियोस ऐसे आएंगे जिसमें म्यूजिक नहीं होगी, ऑडियो नहीं होगी, बस सिर्फ वीडियो होगी ड्यू टू कॉपीराइट स्ट्राइक, बिकॉज मैं जिस चैनल की सॉन्ग्स के ऊपर रिएक्शन करने वाली हूँ, सॉन्ग्स या टेलर के ऊपर, वो लोग कॉपीराइट स्ट्राइक देने में मतलब बहुत ही आगे है। तो मेरे जो मुझे जो ये वीडियो सजेस्ट किया है वो लोग ने कह दिया था कि ऑडियो बंद करके, ऑडियो म्यूट करके मैं वीडियोज लाऊँ, सो दैट्स वाई आई एम मेकिंग ऑडियो लेस वीडियो। सो गाइस माफ कर देना, बट दो चार वीडियोस के बाद ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, फिर ऐसे ऐसे वीडियोस आएंगे जिसमें ऑडियोस ऑब्वियसली होंगे, तो उसके लिए माफ कर देना, ऑडियो नहीं होगी। सुनने में कैसे ही लगेगा, पता है रिएक्शन वीडियोस में ऑडियो तो ना, बट क्या करूँ, उन लोगों ने कहा था कि बंद कर दो वरना स्ट्राइक आ जाएगा। सो गाइस तो चलो वीडियो पे लौट जाते हैं। तो आज जिसके ऊपर मैं रिएक्शन दूंगी उसका नाम है मेरी माँ APS, सिंगर नेम इज शाहिद कबाब। सो आज इस सॉन्ग के ऊपर प्रेडिक्शन होगी, सो हियर द वीडियो, देखते रहिए। मुझे मालूम है माँ, मुझे तुम याद करती हो, मेरी इस कब्र की मट्टी पे तुम आंसू बहाती हो, ख्यालों ही ख्यालों में मुझे वापिस बुलाती हो, यूं ही खुद को सताती हो, यूं ही खुद को जलाती हो। मेरी है माँ न घबराओ, मेरा अंजाम जन्नत है, मेरी खातिर न दुख झेलो, मेरी रूह पुर मुसर्रत है, के रब की राह में कटवा के सर मरने में लज्जत है, यहाँ रब की मोहब्बत है, सादत ही सादत है, सादत ही सादत है। मुझे मालूम है माँ, मुझे तुम याद करती हो, मेरी इस कब्र की मट्टी पे तुम आंसू बहाती हो, ख्यालों ही ख्यालों में मुझे वापिस बुलाती हो, यूं ही खुद को सताती हो, यूं ही खुद को जलाती हो, जलाती हो। अगर इस दुनिया को मेरी नहीं बाकी कोई हाजत, मुझे भी तो यहाँ के मर गजारों की नहीं चाहत, मेरा तो जिस्म कल भी था बशकले गुंचाए फितरत, मेरी रूह आज भी शादा बशकले तायरे जन्नत, बशक लेता इरे जन्नत। मुझे मालूम है माँ, मुझे तुम याद करती हो, मेरी इस कब्र की मट्टी पे तुम आंसू बहाती हो, ख्यालों ही ख्यालों में मुझे वापिस बुलाती हो, यूं ही खुद को सताती हो, यूं ही खुद को जलाती हो।
میں رب کے راستے میں قتل ہو کے مسکراتا ہوں، اندھیری رات کا بن کر ستارہ جگمگاتا ہوں، کسی جنت کے پنچھی کی طرح میں چہچہاتا ہوں، میری اے ماں تجھے میں رب کی جنت میں بلاتا ہوں، جنت میں بلاتا ہوں، مجھے معلوم ہے ماں مجھے تم یاد کرتی ہو، میری اس قبر کی مٹی پہ تم آنسو بہاتی ہو، خیالوں ہی خیالوں میں مجھے واپس بلاتی ہو، یوں ہی خود کو ستاتی ہو، یوں ہی خود کو جلاتی ہو، خود کو جلاتی ہو، مجھے معلوم ہے بھائی میرا بدلہ چکائیں گے، میرے وہ سب بڑے بھائی میری نصرت کو آئیں گے، میرے دشمن پہ ایک طوفان کی صورت میں وہ چھائیں گے، میرے دشمن بھلا آخر کہاں تک بھاگ پائیں گے، کہاں تک بھاگ پائیں گے، مجھے معلوم ہے ماں مجھے تم یاد کرتی ہو، میری اس قبر کی مٹی پہ تم آنسو بہاتی ہو، خیالوں ہی خیالوں میں مجھے واپس بلاتی ہو، یوں ہی خود کو ستاتی ہو، یوں ہی خود کو جلاتی ہو، دوبارہ اب نہ رونا ورنہ میں بھی روٹھ جاؤں گا، میری اے ماں میں رو رو کر تیری بخشش کراؤں گا، یہ سب آنسو مجھے دے دو انہیں موتی بناؤں گا، میں ان سب موتیوں کو بھر کے ایک تاج شہادت میں، اور ایک دن اذن حق پا کر تیرے سر پر سجا دوں گا، میری اے ماں دوبارہ اب نہیں رونا، نہیں رونا دوبارہ اب نہیں رونا، میری ماں اب نہیں رونا، نہیں رونا، نہیں رونا، گائز جیسا کہ یہ پی ایس کا جو اٹیک ہوا تھا پاکستان پہ، اس میں جو اتنے سارے ماؤں کے آنسو، اس کو ہی مطلب یہاں پہ اس کو لے کے یہ ویڈیو بنا تھا، مطلب کہ اتنے زیادہ بچے کی موت ہوئی تھی، ان کے جو مائیں تھے وہ جو رو رہے تھے، کچھ سال ہو گئے اس اٹیک کے، دو تین سال ہو گئے، تو بٹ وہ حادثہ ابھی تک کوئی نہیں بھول پایا، کیونکہ یہ بھولنے والی حادثہ ہے ہی نہیں ہے، اتنا دردناک اٹیک ہوا تھا، اتنے زیادہ بچوں کی موت ہوئی تھی، ٹریبیوٹ تھا یہ سانگ، تو گائز اس کے بارے میں اور کیا بتاؤں میں، سانگ سانگ کیسی لگی اب بتاؤ کمنٹ پہ، اور سانگ کی جو آڈیو نہیں تھی اس کے لیے اوریجنل ویڈیو کا لنک میرے ڈسکرپشن پہ ہے، پلیز چیک آؤٹ اور آپ دیکھ لینا اس کو فل آڈیو کے ساتھ، پسند آئے گا بہت ہی زیادہ آپ کو سانگ، اور اچھی لگی تو ایک لائک کر دینا اور کمنٹ بھی کر دینا، اینڈ ڈو سبسکرائب گائز، چلیے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو پہ، تب تک کے لیے بائے بائے.